Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. सब्जेक्ट है सोशल साइंस क्लास 8 के लिए और हम पढ़ते आ रहे हैं रूलिंग द कंट्री साइड। आज हमने इस पढ़ना है द प्रॉब्लम्स इन परमानेंट सेटलमेंट। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, कल हमने पढ़ा था सेटलमेंट, परमानेंट सेटलमेंट के बारे में। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, परमानेंट सेटलमेंट अंग्रेज़ों ने लाया था। परमानेंट सेटलमेंट क्या था? एन एग्रीमेंट बिटवीन ज़मींदार्स एंड द कंपनी। इस एग्रीमेंट के तहत ज़मींदार्स को हुक्म दिया गया था या राइट दिया गया था कि वो रेवेन्यू कलेक्ट करें पीजेंट्स से और फिर पे करे कंपनी को, यानी ऑन बिहाफ ऑफ कंपनी द दीवानी राइट्स were given to the ज़मींदार्स। नाउ अब हम देखेंगे इस परमानेंट सेटलमेंट में भी प्रॉब्लम्स थी। अगर आप देख सकते हैं, मैंने लिखा है देयर वर मैनी प्रॉब्लम्स इन परमानेंट सेटलमेंट। देयर वर मैनी प्रॉब्लम्स इन परमानेंट सेटलमेंट। पहली प्रॉब्लम क्या थी? रेवेन्यू फिक्स्ड वाज सो हाई दैट द ज़मींदार्स फाउंड इट डिफिकल्ट टू पे। अगरचे फिक्स्ड रखा था ये इन्होंने रेवेन्यू, यानी आपको इतना भरना है। कहते हैं कंपनी ने जो रेवेन्यू रखा था वो इतना हाई था कि ज़मींदार्स को मुश्किल लगता था, या हम बताएंगे ज़मींदार्स के लिए नामुमकिन बन गया था कि ये क्या करते, रेवेन्यू पे करते। इससे क्या होता है? न्यूमरस ज़मींदार्स वायर सोल्ड ऑफ एट ऑक्शन। इन्होंने ज़मीन ही छोड़ दी, जैसा कि इनको मालूम अब वो इस लायक नहीं रहे, या इन्होंने ये सोचा कि नहीं, इसमें हमारा घाटा ही है, नुकसान है, तो इन्होंने ज़मींदारी ही छोड़ दी। अब क्या करते हैं? ये कहते हैं सिचुएशन चेंज्ड इन द ग्रोथ इन मार्केट। सिचुएशन चेंज्ड इन द ग्रोथ इन मार्केट। इससे क्या होता है? कहते हैं दूसरा है इसका, अगर आप दूसरी प्रॉब्लम देख सकते हैं, एक्सपेंशन इन एग्रीकल्चर। इनको तवसीह करनी पड़ी इसमें, एग्रीकल्चर में। इससे क्या होता है? इंक्रीज इन द इनकम ऑफ ज़मींदार्स। फ़ायदा किनको? ज़मींदार्स को फ़ायदा आया, बट नो गेन्स फॉर कंपनी। लेकिन कंपनी खसाड़े में थी। इससे ज़मींदार्स को फ़ायदा आया, लेकिन कंपनी को, यानी मैं आपको बताऊं, अगर इनकम 500 रुपया अब आने लगा, 500 में से इनको क्या करना था? सिर्फ 100 ही रुपया कंपनी को देना था। पीजेंट्स चूँकि उनको मुकर्रर रखा था इन्होंने, उनके साथ ज़मींदार्स का जो एग्रीमेंट था वो ये नहीं था कि परमानेंट है। उनके साथ इन्होंने ये रखा था, आपको इतना, अगर आप 100 रुपया कमाएंगे, 100 में से आपके 30 होंगे, 70 मेरे होंगे, क्योंकि ज़मीन मेरी है। अब आप समझ सकते हैं, यहाँ न कंपनी को फ़ायदा आता है न पीजेंट्स को फ़ायदा आता है। सीधा फ़ायदा किसको जाता है? ज़मींदार्स को, जो खून चूसते हैं या जो मेहनत मजदूरी करते हैं ज़मीन पर। इनको उतना फ़ायदा नहीं पहुंचता है जितना फ़ायदा ज़मींदार्स को पहुंचता है, जो रेंट पर ये ज़मीन देते, पीजेंट्स को देते हैं। इसी तरह तीसरा है इसका, द ज़मींदार्स डिड नॉट हैव एन इंटरेस्ट इन इम्प्रूविंग द लैंड। ज़मींदार्स को कोई मतलब नहीं था, इनको फ़ायदा ही फ़ायदा आ रहा था। इनको ये लगने लगा कि हमने क्या करना है, ज़मीन को हमने क्या इम्प्रूवमेंट करनी है, हमारी तो इनकम जारी है। लेकिन जो मेहनत कश तबका था, जो मेहनत करते थे, उनके लिए
یہ کوئی کام کرنا نہیں چاہتے تھے۔ اسی طرح اب اگر ہم کلٹیویٹرز کی بات کریں گے، ان کا نقصان دیکھتے ہیں۔ دا کلٹیویٹرز فاؤنڈ دا سسٹم ایکسٹریم اوپریسو، جابرانہ، یعنی محنت کش لوگ محنت وہ کرتے ہیں، کھاتے کون ہیں؟ کمپنی اور زمیندار۔ محنت کرنے والے لوگ، ان کو صرف 2 وقت کی روٹی میسر ہوتی ہے، اس کے علاوہ ان کو کوئی فائدہ نہیں پہنچتا ہے، حالانکہ دن رات وہ محنت کرتے ہیں۔ کیوں؟ ہائی رینٹ، کیونکہ ان کو ہائی رینٹ دینا پڑتا تھا زمیندارس کو۔ اتنا ہی نہیں، پرابلم ڈیو ٹو منی لینڈرس۔ اب چونکہ یہ رینٹ پر لینا تھا، یہ کلٹیویٹرز جو تھے وہ لون لیتے تھے ان سے، منی لینڈرز سے۔ اب کیا کرنا تھا ان کو؟ اب ایک زمیندارس کے اب ان کو زمیندارس کو کیا کرنا تھا؟ زمیندارس کو ریونیو دینا تھا، رینٹ دینی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ جن سے قرضہ لیا تھا ان کا قرضہ بھی چکانا تھا۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں، یعنی زمیندارس کو بھی دینا تھا، اور جن سے قرضہ لیا تھا رینٹ پر لینے کے لیے یہ زمین، تو ان کو بھی کیا کرنا تھا؟ اس کو وہ واپس کرنے تھے وہ معنی۔ اتنا ہی نہیں بلکہ ہم دیکھ سکتے ہیں، میں نے لکھا ہے رائٹ آن لینڈ واز انسیکیور، کیونکہ ان کی یہ اپنی زمین نہیں تھی، انہوں نے رینٹ پر لیا تھا۔ اب جب کہ ان کے پاس اب کچھ بچا ہی نہیں، یہاں سے منی لینڈرز، وہاں سے زمیندارز، اب ان کے ذہن میں یہ سوال آتا ہے کہ ہمارے پاس کچھ نہیں بچتا ہے۔ اس سے گھبراہٹ ہوتی تھی زمیندارز کو، ان کو کلٹیویٹرز کو۔ وہ سمجھتے تھے کہ یہ سسٹم جو ہے یہ جابرانہ سسٹم ہے، یعنی پرماننٹ سیٹلمنٹ فائدے کے لیے نہیں ہے۔ اگر آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے لکھا ہے there were many problems in permanent settlement۔ پیارے بچوں، یہ تھا آج ہم نے پڑھا ہے problems in the permanent settlement، اور کل ہم نے پڑھا تھا what is permanent settlement۔ امید ہے آپ لوگوں کو یہ سمجھ آیا ہوگا۔ اگر کہیں کوئی سمجھ نہیں آیا ہوگا تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، فون پر بول سکتے ہیں، میں آپ کو پھر سمجھاؤں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔